बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ यासर अयाज और इस वक्त गोरखपुर के मकाम पर मौजूद हूँ। नाजरीन, ये वो एरिया है, वो मकाम है जहाँ पे कोई भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा या अलीमा खान साहिबा, इमरान खान की जो बहनें हैं या जो भी यहाँ से अडियाला जेल जाते हैं इमरान खान से मुलाकात के लिए या वहाँ पे कोई एहतजाज रिकॉर्ड करने, तो ये वो मकाम है जो चक्री इंटरचेंज वाली साइड से आता है, मोटरवे वाली साइड से, और यहाँ पर नाका लगाया जाता है पुलिस की जानिब से, इंतज़ामिया की जानिब से, और उनको जो है वो रोका जाता है। आज 5 अगस्त का दिन है और ये व्लॉग हम रिकॉर्ड कर रहे हैं, शायद बाद में आप तक थोड़ा लेट पहुँचे क्योंकि यहाँ पर इस वक्त नेटवर्क नहीं है, सिग्नल नहीं है, तो इस वक्त तो अपलोड नहीं किया जा सकता, बाद में अपलोड करेंगे, लेकिन आपको सूरत हाल दिखाने के लिए रिकॉर्ड कर रहे हैं ताकि आपको गाए बगाए हम जो है उस सूरत हाल से आगाह करें। इस वक्त जो है वो तकरीबन 10 बजे का वक्त है और यहाँ पर हमें कोई पुलिस की नफरी नहीं दिखाई दे रही, कोई नाका नहीं दिखाई दे रहा। ट्रैफिक की सूरत हाल आप देख सकते हैं, बिल्कुल नॉर्मल है। और जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के स्टेक होल्डर्स हैं, जो रहनुमा हैं, उनकी जानिब से आज अडियाला जेल के बाहर एहतजाज किया जाना था। सुबह से हम यहाँ पर मौजूद हैं, लेकिन यहाँ पर कोई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा जो है वो यहाँ पर नहीं पहुँचा है। रहनुमा के अलावा कोई सिंगल कारकुन भी जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हमें यहाँ दिखाई नहीं दे रहा। यहाँ से कुछ ही फासले पर आगे अडियाला जेल है और वहाँ पर जो है वो गेट नंबर 5 और वहाँ पर अलीमा खान साहिब अक्सर आप लोगों को दिखाई देती हैं। और आज जो है वो केपी हाउस में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक इजलास तलब किया है जिसमें तमाम सेनेटर्स और स्टेक होल्डर्स सर जोड़कर बैठेंगे और लाए अमल तय करेंगे। लेकिन आज 5 अगस्त की तारीख है और इमरान खान ने 5 अगस्त की तारीख को कहा था कि ये पीक लेवल पे एहतजाज होगा, पूरा मुल्क जो है वो जाम होगा, हर जगह जो है वो एहतजाज होगा। लेकिन अब तक जो है वो तकरीबन आधा दिन कह लें गुजर गए, क्योंकि सुबह से अब तक तकरीबन 5 से 6 घंटे तो हो गए, 7 घंटे हो गए। अब तक कहीं भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस तरह बड़ा मजमा इकट्ठा करने में नाकाम रही है, कोई बड़ा एहतजाज करने में नाकाम रही है। और अडियाला जेल के बाहर जो सेनेटर्स ने आना था, एमपीएस ने आना था, एमएनएस ने आना था, यहाँ पर अब तक कोई एमएनए, कोई सेनेटर, कोई एमपीए जो है वो नहीं पहुँचा, कोई एहतजाज रिकॉर्ड नहीं किया जा रहा अब तक यहाँ पे। और जो रास्ता है उसके हवाले से आपको बताते चलें कि जो हम उस रास्ते से आए, अडियाला रोड वाले साइड से हम आए, तो मुकम्मल रास्ता जो है वो क्लियर है, कहीं पर पुलिस हमें नहीं दिखाई दे रही, कहीं पर कोई कंटेनर्स नहीं लगे हुए। लगता ये है कि फिक्स मैच हुआ हुआ है या पहले से इंतजामिया को इस बात का इल्म था कि भाई इन्होंने नहीं आना, क्योंकि इससे पहले हमने जब भी देखा है अगर एहतजाज की कॉल दी जाती थी तो 1 रोज़ कबल, 2 रोज़ कबल से ही कंटेनर्स पहुंचा दिए जाते थे और इस्लामाबाद को कंटेनर आबाद में कन्वर्ट कर लिया जाता था। लेकिन इस मरतबा सूरत हाल मुकम्मल मुख्तलिफ दिखाई दे रही है। 5 अगस्त तो हो गई है, आधा दिन गुजर गया है, लेकिन अब तक कहीं कंटेनर्स नहीं लगे, कहीं पुलिस की नफरी नहीं पहुंचाई गई, कहीं जो है वो खारदार तारें हमें दिखाई नहीं दे रही, और कहीं पर भी जो है वो एहतजाज होता हुआ हमें इस्लामाबाद रावलपिंडी में दिखाई नहीं दे रहा। ये गोरखपुर का मकाम है जहाँ चक्री इंटरचेंज वाली साइड से जो है वो काफिले आते हैं या कोई भी रहनुमा आते हैं और यहाँ पर वो नाका लगता है जहाँ पर उनको रोका जाता है अगर वो मुलाकात के लिए जाते हैं या वहाँ एहतजाज के लिए जाते हैं। लेकिन आज 5 अगस्त का दिन है, आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पीक एहतजाज का दिन है, लेकिन अब तक जो है वो हमें कोई एहतजाज रिकॉर्ड होता हुआ यहाँ दिखाई नहीं दे रहा। कोई रहनुमा जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का यहाँ नहीं पहुँचा और ना ही यहाँ पर पुलिस और ना ही यहाँ पर कोई नाका नज़र आ रहा है। दूसरी जानब जो सूबाई लेवल के जो लीडरशिप है वो अपने सूबे में ही एहतजाज करने पर इत्तेफा कर रहे हैं। अली अमीन गंडापुर जो है वो रैली की क़यादत अपने सूबे में ही करेंगे और उन्होंने लाए अमल अपनी वीडियो में बता दिया था कि हम कहाँ से शुरू होकर सवाबी तक जाएंगे, वहाँ पड़ाव डालेंगे, वहाँ जो है वो एक अजीमुशान जलसा किया जाएगा। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की स्ट्रेटजी अब तक क्लियर नहीं है, क्योंकि केपी में तो उनकी अपनी हुकूमत है, अपनी हुकूमत के खिलाफ वो वहाँ पे जलसा करके क्या साबित करना चाहेंगे। एहतजाज तो वो होना था अगर वो पंजाब में होता, अगर वो सिंध में होता, अगर वो बलोचिस्तान में होता, अगर वो बाकी तरह अजला में होता, तो तब एहतजाज को पीक लेवल पे ले जाया जा सकता था, तब एहतजाज कोई असर रसूख दिखा सकता था। लेकिन अपनी ही गवर्नमेंट में, अपनी ही केपी में वहाँ पर एहतजाज की कोई समझ नहीं आती। वहाँ तो सारी इंतज़ामिया उनकी अपनी है, वहाँ तो ब्यूरोक्रेसी उनकी अपनी है, वहाँ पर तो सदूर सारे उनके अपने हैं। पंजाब में अभी हमें कोई एहतजाज होता हुआ दिखाई नहीं दे रहा। ये रावलपिंडी है, अडियाला जेल के बाहर की हदूद है, ये गोरखपुर का मकाम है, यहाँ पर भी कोई एहतजाज, कोई बंदा यहाँ पर मौजूद नहीं है। आगे की सूरत हाल भी आपको बताते हैं, अडियाला जेल के बाहर क्या हो रहा है, वहाँ पर गेट नंबर 5 के बाहर क्या हो रहा है, और अडियाला रोड जो दूसरी जानिब से आ रहा है वहाँ पर क्या हो रहा है वो भी आपको दिखाते हैं। लेकिन ये गोरखपुर का सूरत हाल हमने आपको वाज़ेह की कि यहाँ पर कोई एहतजाज नहीं हो रहा, कोई सिंगल कारकुन हमें यहाँ दिखाई नहीं दे रहा, कोई लीडरशिप हमें यहाँ पे दिखाई नहीं दे रही। जबकि केपी हाउस में जो है वो इजलास तलब किया गया है, वहाँ पर सर जोड़ के बैठे हुए हैं। ये फैसले इन्होंने पहले से करने थे, लेकिन अब 5 अगस्त वाले दिन इन्होंने एहतजाज तलब किया और एहतजाज 10 बजे के बाद तलब किया गया। 10 बजे के बाद वो वहाँ पहुँचेंगे, उसके बाद वहाँ नाश्ते होंगे, वहाँ थोड़ी सी गैदरिंग होगी, उसके बाद वहाँ पे लाए अमल तय किया जाएगा कि हमने एहतजाज करना है या नहीं करना, हमने अडियाला जेल जाना है
یا نہیں جانا. اس کے بعد اس میٹنگ میں فیصلہ کیا جائے گا. پھر اس کے بعد پتہ نہیں شام کو آتے ہیں, عصر کو آتے ہیں, یہاں پہنچتے بھی ہیں, یا یہ فیصلہ ہوتا ہے کہ نہیں کرنا احتجاج. لیکن اب تک کی صورتحال یہ ہے کہ یہاں پر کوئی کارکن, کوئی رہنما یہاں پر موجود نہیں ہے. جی ناظرین, یہ دوسرا پوائنٹ ہے گورکھپور والا, ہم نے آپ کو دکھایا. یہ وہ دوسرا پوائنٹ ہے جہاں پہ اکثر آپ لوگ یہ دیکھتے ہوتے ہیں, یہاں پہ علیمہ خان صاحبہ بیٹھی ہوئی ہوتی ہیں. یہ وہ کرسیاں اور وہ جگہ ہے جہاں پہ وہ انتظار کر رہے ہوتے ہیں جب عمران خان صاحب سے ملاقات نہیں کروائی جاتی. آج یہاں پر بھی ہمیں کوئی ہلچل ابھی تک دکھائی نہیں دی. 5 اگست کا دن ہے اور ابھی تقریباً جو ہے وہ 10:30 کا ٹائم ہو گیا. یہاں پر کوئی پاکستان تحریک انصاف کا کارکن یہاں پر احتجاج کرنے نہیں پہنچا. کوئی لیڈرز کی جانب سے کوئی لیڈرشپ نہیں پہنچی. پاکستان تحریک انصاف نے 5 اگست کو ایسے احتجاج کی کال دی تھی کہ یہ پیک لیول کا احتجاج ہوگا اور اس پر جو ہے وہ گورنمنٹ کو پریشرائز کیا جائے گا, اسٹیبلشمنٹ کو پریشرائز کیا جائے گا کہ وہ سٹیپ بیک کریں اور عمران خان کو ریلیز کیا جائے. لیکن 5 اگست کا دن بھی ٹھنڈا دن جو ہے وہ دکھائی دے رہا ہے. باقی دن جو ملاقاتوں کا دن ہوتا ہے اس دن پھر بھی کوئی نہ کوئی ہلچل ہمیں یہاں دکھائی دیتی ہے. یہاں پہ کارکنان جمع ہوئے ہوتے ہیں, یہاں پہ علیمہ خان صاحبہ, عمران خان صاحب کے وکلاء, وہ یہاں پہ بڑی تعداد میں موجود ہوتے ہیں اور کچھ نہ کچھ ایکٹیویٹی ریکارڈ کی جا رہی ہوتی ہے. لیکن آج 5 اگست والے دن یہاں پر کوئی بندہ ہمیں دکھائی نہیں دے رہا. یہ آپ صرف یہ دیکھ رہے ہیں, یہ ٹریکٹرز کھڑے کیے گئے ہیں راستے میں اور کہیں نہ کہیں ہمیں پرزنر وین دکھائی دے رہے ہیں. پولیس کی نفری جو ہے وہ نہ کے برابر ہے. کہیں نہ کہیں کچھ ٹولوں کی شکل میں جو ہے وہ پولیس موجود ہے, لیڈیز بھی موجود ہیں. لیکن ممکنہ پاکستان تحریک انصاف کی جو احتجاج کی کال ہے وہ اب تک جو ہے وہ فلاپ ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے. چونکہ آج 5 اگست کا دن ہے اور 5 اگست کا وہ دن بتایا جا رہا تھا کہ اس دن پاکستان تحریک انصاف کا احتجاج پیک لیول پہ ہوگا. اور پیک لیول کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ احتجاج کو اس لیول پہ لے جائیں کہ جس پر جو ہے وہ پریشر بلٹ اپ ہو. لیکن آج پیک لیول کا احتجاج ہمیں اب تک جو ہے وہ کہیں دکھائی نہیں دے رہا. راولپنڈی کی صورتحال بھی بالکل نارمل ہے, ٹریفک بھی آپ دیکھ رہے ہیں رواں دواں ہے. یہ اڈیالہ روڈ ہے اور اس سے آگے ہی وہ گیٹ نمبر 5 ہے, وہاں پر بھی کوئی ایکٹیویٹی نہیں ہے, وہاں پر بھی کوئی احتجاج کے لیے کارکنان نہیں پہنچے, لیڈرشپ کی جانب سے کوئی نہیں پہنچے. اور یہاں پر اکثر آپ دیکھتے ہیں کہ علیمہ خان صاحب اور وہ یہ کرسیوں پہ اور یہاں پر بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں, انتظار کر رہے ہوتے ہیں عمران خان صاحب سے ملاقات کے لیے. لیکن آج یہاں پر اب تک جو ہے وہ کوئی نہیں پہنچا. کے پی ہاؤس میں پاکستان تحریک انصاف کی جو لیڈرشپ ہے ان کی جانب سے کال دی گئی ہے, اجلاس طلب کیا گیا اور وہاں پر ان کا اجلاس ابھی جاری ہے جس میں لائے عمل طے ہونا ہے. اس اجلاس میں جو ہے وہ بیرسٹر گوہر اور وہ زرتاج گل اور سارے جو ہے وہ وہاں پر کوئی ویڈیو لنک کے ذریعے اور کوئی وہاں موجود ہے, وہ وہاں پر اجلاس میں فیصلے کر رہے ہیں. لیکن آج 5 اگست کو فیصلے نہیں ہونے تھے, آج گراؤنڈ پر نکل کے احتجاج ریکارڈ کرنا تھا. ہر طرف آپ ویڈیو پیغامات دیکھ رہے تھے کہ 5 اگست کو پیک لیول کا احتجاج ہوگا. لیکن ابھی پاکستان تحریک انصاف نے رات کو یہ اجلاس طلب کیا جو کہ 10 بجے کے بعد طلب کیا گیا تھا اور وہاں پر ابھی وہ اجلاس جاری ہے جس میں فیصلہ ہونا ہے کہ ہم نے اڈیالہ جیل کی جانب جانا ہے یا نہیں جانا. اگر وہ اڈیالہ جیل کی جانب آنے کا فیصلہ کرتے ہیں تو اس کے بعد ہمیں انتظامیہ کی جانب سے کوئی حرکت نظر آئے گی, کوئی موومنٹ نظر آئے گی, کوئی پریزنر وینز نظر آئیں گے, کوئی پولیس کی نفری دکھائی دے گی. لیکن اب تک یہاں پہ سچویشن بالکل نارمل ہے, یہاں پر کوئی پولیس کی اضافی نفری ہمیں دکھائی نہیں دے رہی. جبکہ جیل انتظامیہ کی جانب سے کل ایک خط لکھا گیا تھا ضلعی انتظامیہ کو کہ بھئی یہاں پر 7,000 8,000 کے لگ بھگ جو ہے وہ قیدی یہاں پر موجود ہیں اور جو کہ سینسیٹیو معاملہ ہے. اگر جیل کے باہر کوئی احتجاج کرنے آتا ہے تو ہمیں سیکیورٹی جو ہے وہ اضافی پرووائڈ کی جائے, جس پر جو ہے ضلعی انتظامیہ نے سیکیورٹی تو طلب کر لی ہے لیکن اب تک یہاں ڈپلوائے نہیں کی گئی, یہاں پر پولیس نہیں آئی. لیکن اگر حالات خراب ہوتے ہیں, اگر پاکستان تحریک انصاف کے لیڈران یہاں پہنچتے ہیں, اگر پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان یہاں احتجاج کرنے پہنچتے ہیں تو وہ اضافی نفری ڈپلوائے کی جائے گی. یہاں پر سڑکیں بھی بلاک کی جائیں گی, یہاں پہ کنٹینرز بھی رکھے جائیں گے, یہاں پر جو ہے وہ پھر اپنا جو رول اینڈ لا جو لاگو ہونا ہے اس کی سچویشن کو برقرار رکھنے کے لیے پولیس اپنے پورا جو ہے وہ زور لگائے گی. لیکن اب تک یہاں پر سچویشن بالکل نارمل ہے. اور یہ دوسرا چیک پوائنٹ بھی ہم نے آپ کو بتایا, یہاں پر کوئی پولیس اضافی نہیں دکھائی دے رہی, یہاں پہ کوئی لیڈرز نہیں آئے پاکستان تحریک انصاف کے, اور کوئی پاکستان تحریک انصاف کا کارکن بھی اب تک یہاں احتجاج ریکارڈ کرنے نہیں آیا. ایک اور چیک پوائنٹ ہے, وہاں بھی سبھی آپ کو دکھاتے ہیں اور وہ بھی اب تک جو ہے وہ مکمل کلیئر ہے, وہاں پر بھی صورتحال بالکل نارمل دکھائی دے رہی ہے.